जिन लोगों का माहिर नफ्सियात से वास्ता पड़ता है या वो खुद माहिर नफ्सियात हैं, वो बॉर्डर लाइन पर्सनैलिटी डिसऑर्डर या बायपोलर डिसऑर्डर की इस टर्म से वाकिफ होंगे। ये वो नफ्सियाती प्रॉब्लम्स हैं कि जिसकी वजह से इंसान की कई शख्सियात हो सकती है। वो अचानक खुश होने लगेगा, अचानक गमज़दा हो जाएगा। ऐसे लोग अक्सर शाम में अपने जीवन साथी के साथ या घर वालों के साथ झगड़ा करते हैं और थोड़ी देर बाद ये सुबह उठकर हाथ जोड़कर पैर पड़कर उनके साथ माफी मांग लेना बहुत बड़े आदमी का काम है। ये मर्ज, ये नफ्सियाती उलझन इतनी कॉमन हो गई है कि इस वक्त आपको अपने इर्द गिर्द, अपने खानदान में या शायद अपनी जात में ही ये उलझन नजर आएगी। वो लोग जो बिना इस सारे प्रॉब्लम को समझे और जाने जिंदगी गुजारे, वो अपने लिए जहमत तो है ही, अपने इर्द गिर्द के माहौल के लिए, अपने खानदान के लिए, अपने जीवन साथी के लिए एक बहुत बड़ी टेंशन, एक मुअम्मा बन गए। लेकिन इस दुनिया में हर चीज का इलाज है, हर मसले का कोई ना कोई हल है। ये सारी नफ्सियाती उलझन क्या सिर्फ हम लोगों को ही है? क्या हमारे मुआशरे का ऐसा नहीं? हमारे मुआशरे में ये दूसरे मुआशरों की निस्बत बहुत कम है, लेकिन है। और अगर ये इसी रफ्तार से बढ़ता चला गया जहां अब इस वक्त हम जिंदगी की दौड़ में जा रहे हैं, तो ये बढ़ सकता है। इंसान की जरूरत और ख्वाहिश जब उसकी जात से, अपने आप से बड़ी होने लगती है, तो वो बहुत सारी नफ्सियाती उलझनों का शिकार हो जाते हैं। और नफ्सियात और नफ्सियाती उलझनों का मारा हुआ, जहनी अमराज का मारा हुआ इंसान अपने लिए तो तकलीफ का बायस है ही, अपने लिए तो एक जहमत है, अपने खानदान के लिए एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, कहीं कहीं अजाब बन जाता है। नफ्सियाती उलझनें या दिमागी अमराज मोरस इनहेरिटेड डिजीज भी हुआ करते हैं, और उसके पीछे कभी कभी कोई वजह हो सकती है और कभी बिना वजह के किसी का अपना बॉडी का केमिकल कंपोजिशन ऐसा है कि वो इस बीमारी का या नफ्सियाती उलझन का शिकार हो सकता है। इसमें कोई जज करने वाली किसी को बात नहीं है, लेकिन वो मामलात जो इस आग को भड़काते हैं, हम उन्हें डिस्कस कर सकते हैं। हम उन तमाम चीजों को जो हमें ये नफ्सियाती उलझनों में उलझा रही हैं शेयर कर सकते हैं, ताकि जिंदगी में उस तरह की प्रॉब्लम्स ना हो। इसी बॉर्डर लाइन पर्सनैलिटी डिसऑर्डर और बायपोलर डिसऑर्डर के साथ मैंने बहुत सारे ऐसे लोग भी अपने इर्द गिर्द देखे जो एक जीवन साथी पर कभी नहीं टिकते। 2, 3, 4 शादियों, निकाह या उसका कोई रिलीजियस एंगल डिस्कस नहीं हो रहा कि बिना निकाह के फिर लिविंग रिलेशनशिप, जिसको आज बड़ा एक कॉमन हो गया, हर दूसरा इंसान इसका जिक्र करता है, उसके साथ रहने लगते हैं। शादी भी की हुई है, अब इसमें मर्द और औरत का किसी का मैं जिक्र नहीं कर रहा, बाहर उन्होंने रिश्ता भी रखा हुआ है। इसी तरह की नफ्सियाती उलझने हैं ये, और इंसान इसको अपनी अयाशी और अपनी तफरीह का बायस समझता है, अपना रोमांटिसिज्म समझता है। और दुनिया में इस वक्त तो रोमांटिसिज्म इतना बदनाम है, हालांकि ये बड़ी खूबसूरत चीज थी। रोमांटिसिज्म तो किसी चीज का भी हो सकता है। इतना सीरियस इशू है जिसको बिना समझे, बिना जाने हम जिंदगी गुजारते चले जा रहे हैं। और जिंदगी के इस कारवां में हमारे साथ जो हमारी फैमिली है, हमारे इर्द गिर्द के लोग हैं, दफ्तर के कलीग, वो भी जहमत में है, लेकिन हमें एहसास नहीं होता। इस सारे मामले को समझने की जरूरत है। आपने अक्सर देखा होगा ऐसे बहुत सारे लोग जिनके तबीयत के अंदर बहुत भौचाल, एक हलचल, एक हलहल की कैफियत होती है। ये बायपोलर डिसऑर्डर। और ऐसा इंसान जिसको बॉर्डर लाइन पर्सनैलिटी डिसऑर्डर हो या बायपोलर डिसऑर्डर हो, आप उसके जब करीब आएंगे तो वो जो वाइब का बड़ा लफ्ज यूज होता है कि जिससे वाइब अच्छी नहीं आई, इससे अच्छा फील नहीं हुआ, तो वो एक पर्सनालिटी का ऑरा होता है, कोई हिसार है, एक हाला है ना, वो या तो बहुत रूहानी हो सकता है या बड़ा ही उसके अंदर नेगेटिव एनर्जीज होते हैं, नेगेटिव काउंट्स होते हैं, जो आपके साथ मैच जब नहीं करते तो आपको रिपल्शन होती है, आपको बेचैनी होती है किससे मिलकर। और ये आज की दुनिया में जब लोग मशवरे में आते हैं, डिस्कशन में आते हैं, आपके साथ भी बात होती हो कि वो अक्सर अपने जीवन साथी के साथ ये रिपल्शन फील करने लगते हैं। इसका सोच से बहुत गहरा ताल्लुक है, जिसको वो नीयत हम कहते हैं ना। मुझे अक्सर कोई कहे तो तबीयत कैसी, तो मैं कहता हूँ यार नीयत ठीक रहनी चाहिए। तबीयत खराब अच्छी बुरी हो सकती है, नीयत ठीक रहनी चाहिए। तो वो जो इंसान के शख्सियत के अंदर आप एक बाट की तरह सीसा देखते हैं, वो उसकी पर्सनैलिटी को, उसके ऑरा को डिस्टर्ब कर सकता है, या कर चुका है, या कर देगा। और इसका बहुत ज्यादा असर उसके इमीडिएट फैमिली को, अगर बीवी को है तो शौहर को होगा, शौहर को अगर बायपोलर डिसऑर्डर है तो बीवी मुतासिर होगी, बच्चे मुतासिर होंगे, पूरी जनरेशन, एक पूरा घराना तबाह हो सकता है। ये इतना आसान नहीं है। उसको कैसे लेकर जिंदगी में चलना है, अपनी एक सेल्फ थेरेपी का कॉन्सेप्ट होता है।
اپنی ذات کے ساتھ بات کرنے کا ایک کانسیپٹ ہے. مجھے میرے ایک دفعہ استاد نے کہا تھا کہ آئینہ دیکھا کرو بہت دیر تک اور خود سے وہاں بات کیا کرو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے. تمہیں پتہ چلے گا کہ تم کیا ہو. تم اپنے ساتھ بات کرو گے تمہیں احساس ہوگا کہ میں کیا چاہتا ہوں. اپنی آنکھوں میں آنکھیں. اب یہ کوئی ایسا کام ہو کیا ہو کہ اپنی آنکھوں میں آنکھیں نہ ڈالنا چاہے بندہ, یہ خود سے ویسے ہی الجھا رہے. کبھی اس تھراپی کو کر کے دیکھیے, سانس کی ارتکاز کا, سانس کی مشقیں کر کے دیکھیے. کبھی آئینے میں خود کو کچھ دیر دیکھ کر بات کیجئے کہ کیا زندگی کے معاملات بیلنس کے ساتھ چل رہے ہیں, کیا میری نیت, کیا میری اپروچ, کیا میرے عمل زندگی کی طرف بڑھنے کا, کیا کہیں میں اپنے کسی جیون ساتھی کو, اپنے ماں باپ کو, اپنے کسی رویے سے جس کو میں کوئی بہت نوبل وہ سمجھ رہا ہوں ڈسٹرب تو نہیں کر رہا, مجھ سے کسی کو زحمت تو نہیں ہے, مجھ سے کسی کو کوئی پرابلم تو نہیں ہو رہی. یہ سب چیزیں آغاز ہیں ان تمام نفسیاتی الجھنوں سے بچنے کے لیے کہ جو کل کو اپنے لیے یا اپنے ارد گرد کے ماحول کے لیے ایک عذاب, ایک حدت کا, ایک شدت کا معاملہ کھڑا کر سکتی. بے چینی, غصہ, لوگوں کو دیکھ کر خوش نہ ہونا, انہیں دیکھ کر اپنے اندر ایک جلن کا احساس, یہ سارے کے سارے معاملات ایک انسان کو ناخوشی کی طرف لے جاتے ہیں, ایک بے سکونی کی طرف لے جاتے ہیں, جس کا انجام ڈپریشن ہے, انزائٹی ہے. اور وہ بائیپولر ڈس آرڈر جو انسان کو کسی نہ کسی الجھن کا شکار رکھتا ہے, انسانی رشتوں کو بہت دور کر دیتا ہے. آپ کبھی دیکھیے گا ایسے لوگ بہت جلدی لڑنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. آپ چھوٹی سی بات کریں گے تو بالکل پھل جھڑی کی طرح جیسے آگ لگی ہے, اور وہ برداشت نہیں کر پائیں گے. کسی کو دیکھیں گے اچھی گاڑی میں, برداشت نہیں ہوگا, ہاں یہ ان کے منہ سے پہلے اکثر میں نوٹ کرتا ہوں, وہ اکثر کسی کو دیکھیں گے اچھا پہنا ہوا ہے یا وہ خوش ہے اپنی فیملی کے ساتھ, کہیں آ رہا ہے جا رہا ہے تو وہ کریں گے. سب یہ یہاں سے شروع ہوتا ہے, مجھے یہ ایسا لگتا ہے. آپ کبھی دیکھیے گا ایسے لوگوں کا احساس محرومی بہت زیادہ ہو, خوشیاں ان کو ملیں اس کو انجوائے نہیں کرتے. اسی لیے یہ شکر گزاری کا, صبر کے ساتھ زندگی گزارنے کا اور صبر کی تلقین کرنے کا معاملہ بہت امپورٹنٹ ہے. انسان کی ذات کے اندر ایک ٹھہراؤ, ایک سبھاؤ, ایک اس کی طرحداری, وزاداری اس کی طرف لے کر چلیں. ایسے لوگ جو بی پی ڈی کا شکار ہوتے ہیں, آپ ان کے اندر ایک ایسی خاص انرجی دیکھیں گے, کبھی کچھ کبھی کچھ, کبھی مزاج کہیں, کبھی ذات کہیں, کہیں دل کہیں, دماغ کہیں, خود کہیں. ایسے لوگ اپنے ازدواجی رشتوں میں خوش نہیں ہوا کرتے. یہ ان کی سب سے پہلی نشانی. پھر باہر جھانکنا, ادھر ادھر دیکھنا, کئی لوگوں کے ساتھ رشتے بنا لینا, ضابطے تعلق اور راہ و رسم بڑھا لینا, بس اتنا ہی ابھی فی الحال. وہ کرتے کرتے اپنے جیون ساتھی سے دور چلے جاتے. ان کو دوسرے لوگ غیر اچھے لگتے ہیں. یہ میرا اپنا ذاتی مشاہدہ ہے, اس کے اندر کوئی ڈگری نہیں ہے. وہ اپنے رشتہ داروں سے, اپنی امیڈیٹ فیملی سے خوش نہیں ہوتے, لیکن ان کو غیر لوگ اور ان کے مشورے اور ان کی باتیں انسپائر کرتی ہیں. ان لوگوں کے اپنے گھر کے اندر کوئی ہیرو ہو سکتا ہے, لیکن وہ لوگوں کو دیکھ کر انسپائر ہوتے ہیں. وہ اپنے لوگوں کو, اپنے رشتہ داروں کو پسند نہیں کرتے. خاص طور پر بھائی بہن انہیں بہت برے لگتے ہیں. اگر کسی انسان کو اس کا خونی رشتہ جو اللہ رب ذوالجلال نے اس کے لیے ایک طے کر دیا ہے, اس سے پوچھے جانے بنا اپنی مرضی سے اس سے وہ تنگ ہونے لگا ہے, اپنے گھر والوں سے پریشان رہنے لگا ہے, تو یہ بہت ساری نفسیاتی الجھنوں کا شکار ہے. وہ ایک ایسی سڑک پہ چل نکلا ہے جس کے انجام میں کوئی گہرا گڑھا یا کھائی آئے. ایسے لوگوں کو سمجھ کر ان کو چھوڑ دینا مناسب نہیں. جب کوئی نفسیاتی الجھن کا شکار ہو جائے, وہ زیادہ کیئر کا, زیادہ توجہ, زیادہ محبت کا, خیال کا اور کسی سائیکیٹرسٹ یا سائیکالوجسٹ کے پاس جانے کا حقدار ہے. وہ نہیں جاتا, اس کو لے جائیے. وہ سب سے پہلے تو آپ کسی سے کہیں گے آؤ تمہاری کاؤنسلنگ کرو, پتھر مارتا ہے پاگل ہو, تو اس کو لے جائیں, اس کے ساتھ خود کاؤنسلنگ کے سیشنز کریں, محبت کے ساتھ, بہت دھیان اور پیار کے ساتھ زندگی میں پیش آئیں. کسی کو چھوڑ دینا بہت آسان, کسی ٹوٹے ہوئے کو اور بکھیر دینا بڑا آسان ہے, لیکن جوڑنا, ساتھ رہنا اور ساتھ چلنا, یہی انسانیت ہے. اس پہ ضرور سوچیے گا اور مجھے بھی سمجھائیے گا.